अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, आप कोई अखबार उठा लें, आप टेलीविजन चैनल खोलें, आप यूट्यूब खोलें, सोशल मीडिया खोलें, एक ही खबर गर्दिश कर रही है कि सदारती निज़ाम आ रहा है, सदारती निज़ाम का ढांचा तैयार हो चुका है। तो आपको मैं बताता चलूं कि सदारती निज़ाम में अगर कोई सियासी लीडर सदर पाकिस्तान बनेगा तो वो वाहिद ऑप्शन इमरान खान है जो सदर पाकिस्तान बनेगा। इसके अलावा कोई सियासतदान सदर पाकिस्तान नहीं बन सकता। वो किस तरह और क्यों, इसकी पूरी आपको डिटेल बताऊंगा। और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, इन सब की अब छुट्टी होने जा रही है क्योंकि अब इसकी मुकम्मल तैयारी हो चुकी है। पूरी डिटेल आपको बताऊंगा, एक एक चीज आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, अब आपको पता है कि फड्डे तो चल रहे हैं, दरारें तो पड़ चुकी हैं, चाहे जहां से मर्जी है आप शुरू कर लीजिए। आप कश्मीर इलेक्शन से शुरू करते हैं तो वहां पर देख लीजिए, वहां पर जो कुछ हो रहा है। आप अगर अदालती महाज पर देखते हैं तो वो जो हाई कोर्ट के जजेस का मामला है, सदर साहब हैं कि वो दस्तखत करके ही नहीं दे रहे। उधर देखिए तो मोहसिन नकवी साहब आके एक शुरली छोड़ देते हैं कि जी ये सिस्टम कोलैप्स कर चुका है। फिर आप देखते हैं तो जनाब नून लीग जो है वो सदर को मनाने में लगी हुई है। अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक नोटिस आया है तो मैं वही देख रहा था। अब नोटिस क्या है जी, पहले तो ये नोटिस देखिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नए जजेस की तैनाती से मुतालिक समरी की मंजूरी ना होने के तनाजे पर सदर और वजीर आजम को सेक्रेटरीज के जरिए कल के लिए नोटिस जारी कर दिए हैं जी। सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से समरी मंजूरी ना होने के खिलाफ दरखास्त पर नोटिस जारी किए गए। अदालत ने वजारत कानून को भी नोटिस जारी करके तलब कर लिया है जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल तक जवाब तलब करते हुए सवाल किया है कि समरी किस स्टेज पर रुकी हुई है जी। ठीक, दरखास्त गुजार लुकमान जफर की जानिब से जायद आसिफ चौधरी ने केस की पैरवी की। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने विफाकी हुकूमत पर शदीद बरहमी का इजहार किया। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल से मुकालमा करते हुए कहा कि विफाकी हुकूमत क्या कर रही है, आपकी कोई दिलचस्पी नहीं। ऐसे लगता है विफाकी हुकूमत को इस मुतालिक कोई दिलचस्पी नहीं है क्या हो रहा है, और हमने सोचा विफाकी हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने इस्तिफसार किया कि समरी किस स्टेज पर है जी। आपको कुछ मालूम है आला अदलिया के जजेस की तैनाती के साथ क्या हो रहा है? सिंध और पेशावर हाईकोर्ट के जजेस की कंफर्मेशन थी, जुडिशल कमीशन ने मंजूरी दी थी, वो भी रुक चुकी है। और जनाब इसके अलावा जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने रिमार्क्स दिए कि इस तरह समरी को रख कर बैठा तो नहीं जा सकता। पहले तो 15 दिन नहीं हुए थे, अब तो 18 दिन गुजर चुके हैं। 18 दिन गुजर चुके हैं, जरदारी साहब सिग्नेचर करके नहीं दे रहे। वकील जायद आसिफ चौधरी ने दलाइल देते हुए कहा कि आइन में बड़े वाजे है कि जब वक्त गुजर जाए तो क्या होगा, सदर इस तरह समरी को रख कर नहीं बैठ सकते। एडिशनल अटॉर्नी जनरल राशिद हफीज ने कहा कि सदर अब तो समरी मुस्तरद भी नहीं कर सकते। और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने रिमार्क्स दिए कि सदर के इख्तियार का मामला बाद में देखेंगे, अभी विफाकी हुकूमत तो बताए उसने 15 दिन गुजारने के बाद क्या किया है। खैर दोस्तों, मामला ये है, अब सदर के पास एक मखसूस टाइम होता है, उस टाइम के अंदर अंदर सदर ने दस्तखत करने होते हैं। अगर नहीं करता, वो टाइम गुजर जाता है तो फिर वो सदर जो है वो समरी वापस भी नहीं कर सकता। जब नहीं कर सकता तो फिर वो ऑटोमेटिकली जो है वो मंजूर हो जाती है। अगर सदर दस्तखत नहीं भी करता तो मंजूर हो जाती है, उसका फिर एक अलग से प्रोसीजर है। लेकिन सवाल यह है कि विफाकी हुकूमत भी हाथ पर हाथ धर के बैठी है, 18 दिन गुजर चुके हैं। मामला यह है कि सदर साहब नाराज बैठे हैं और नून लीग हुकूमत उनको मना रही है क्योंकि डंडा ऊपर से तगड़ा है। जरदारी साहब जो है उनको कुर्सी जाती नजर आ रही है और सिस्टम कोलैप्स की खबरें आप सुन चुके हैं कि सिस्टम कोलैप्स हो चुका है। अब प्लान ये हुआ है कि पूरे इस सिस्टम को लपेट कर टोकरी में डाल के दरिया बुर्द कर दिया जाए, दरिया बुर्द कर दिया जाए। और ये सारे अपना वज़ीर आला भी नया आ जाए, वजीर आजम भी एक नया आ जाए, और जो सदर है सदर भी नया आ जाए।
کچھ ایسی ہستیاں ہیں جن کی ایک دیرینہ خواہش ہے کہ صدر پاکستان کی کرسی پر بیٹھیں، اور وہ کرسی پر بیٹھنے کے لیے کوشاں ہیں، اور وہ بیٹھ بھی جائیں گے، وہ صدر پاکستان کی کرسی پر بیٹھ بھی جائیں گے۔ آئین میں 2-3 ترامیم کرنی ہے، وہ ترامیم کر کے وہ صدر پاکستان کی کرسی پر بیٹھ جائیں گے۔ ریفرنڈم کروانا ہے، ریفرنڈم کروا کے بیٹھ جائیں گے۔ پہلے صدر پاکستان آپ کو بتاتا چلو بن جائیں گے، پہلے صدر پاکستان وہ بن جائیں گے۔ اس کے لیے ہاتھ پاؤں مارے جا رہے ہیں، اس کے لیے گراؤنڈ سیٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ فیصلہ یہ ہوا ہے کہ اب صوبے جو ہیں ملک کے چھوٹے چھوٹے صوبے کر دیے جائیں، چھوٹے چھوٹے، اور اوپر وزیر اعظم جو ہے وزیر اعظم برائے نام ہو، وزیر اعظم کو کمزور کر دیا جائے، صدارتی نظام ہو، اور صدر جو ہے صدر کے پاس سارے اختیارات ہوں، صدر پاورفل ہو۔ کیونکہ اب اگر محمد بن سلمان سے ملنا ہے تو صدر ملے، اگر ٹرمپ سے ملنا ہے تو صدر ملے، اگر اپنے اسٹریٹجک الائے رجب طیب اردوان سے ملنا ہے تو صدر ملے، نہ کہ کسی اور عہدے کے طور پر ملاقات ہو، صدر سے ملے۔ اب یہ خواہش ہے، ساری خواہشیں پوری ہو گئی، سارے ایک ایک کر کے ارمان پورے کر لیے، جس طرح سے مریم نواز صاحبہ نے کیے تھے، سارے ارمان پورے ہو گئے۔ اب آخری ارمان، آخری خواہش جو ہے وہ صدر پاکستان بننا ہے، اور شاید بن بھی جائیں۔ پہلا صدر پاکستان شاید غیر سیاسی بن جائے، لیکن اس کے بعد سیاسی صدر پاکستان جب بھی بنے گا، آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران احمد خان نیازی صدر پاکستان بنے گا۔ سہیل وڑائچ بڑے سینئر اپنا خیر ہیں تو سیاستدان ہی کہہ لیجئے، لیکن خیر صحافی بنے ہوئے ہیں۔ منصور علی خان کی 2 روز پہلے کی پوڈ کاسٹ میں کہہ چکے ہیں کہ بھائی عمران خان جو ہے نا، عمران خان آؤٹ آف کنٹرول ہے، ایک بار تو عمران خان سسٹم کو چیر کے پھاڑ کے بھی ضرور آئے گا۔ ایک بار اگر اسے خدا نے زندگی دی، صحت دی، سلامتی دی، تو ایک بار وہ سسٹم کو پھاڑ کے بھی آئے گا۔ اور آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں، ابھی تو یہ اتنا دور اندیشی کا مظاہرہ نہیں کر رہے نا کہ بس نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو مینیج کر لو، ترمیم کروا لو، نظام چینج کروا لو، اور پھر ان کو چھٹی کر دو، رخصت کر دو، پھر چھوٹی چھوٹی پارٹیاں بنا دو اور چھوٹے چھوٹے معاملات۔ لیکن صدر کا جب بھی انتخاب ہوتا ہے نا، وہ ڈائریکٹ عوام کرتی ہے، ڈائریکٹ عوام کے ووٹ سے صدر کا انتخاب ہوتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں جب یہ فیصلہ عوام کے ہاتھ میں ہوگا تو پھر عوام، آپ کو کیا لگتا ہے کہ زرداری نواز شریف کے مقابلے میں عمران خان کو چنے گی یا ان کو چنے گی؟ ایک اور آپ کو بات بتا دوں، صدر کے پاس بہت زیادہ اختیارات ہوتے ہیں۔ صدر کے پاس یہ کابینہ شابینہ کی یہ بلیک میلنگ نہیں ہوتی، اپنی مرضی کی کیبنٹ بناتا ہے، اپنی مرضی کے لوگوں کو کیبنٹ میں شامل کر سکتا ہے صدر۔ اسے کسی کے یہ اپنا یہ حصہ دار بننے کی، کسی کو حصہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان صدر پاکستان بن گیا تو آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں، تو اس ملک کی تقدیر بدل جائے گی۔ یہ تو بڑا کر رہے ہیں نا کہ جی ہم کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، امریکہ کے ساتھ کامیابیاں، ملاقاتیں ادھر ادھر، سعودی عرب کے ساتھ۔ او بھائی ککھ بھی نہیں ہو تسی ککھ بھی نہیں ہو۔ ویژنری بندہ ہے وہ، ویژنری بندہ ہے، اس نے پونے 4 سال میں ملک کا وہ ڈھانچہ تبدیل کر کے رکھ دیا تھا۔ آپ کی سازشیں نہ ہوتی تو آج ملک کا نقشہ ہی الگ ہوتا۔ خیر، یہ میں اپنی بات پر یہ سٹینڈ کرتا ہوں کہ بھائی جب بھی پولیٹیکل پریزیڈنٹ پاکستان میں الیکٹ ہوگا تو پہلا پولیٹیکل پریزیڈنٹ عمران احمد خان نیازی ہوگا۔ آج میرے سے لکھوا لیجئے، یہ میرا ویلاگ سیو کر کے رکھ لیجئے۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔